जी जनाब, एक दफा फिर से हम आपको कहते हैं खुश आमदीद रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद के स्टूडियो से। इस वक्त आप अपना प्रोग्राम सुन रहे हैं दिल की बात, और हमारा आज का मौजू है आंख एक नेमत है, हम इसकी हिफाजत किस तरह से कर सकते हैं। आपको साथ साथ ये भी बताते चलें कि ये हफ्ता रेटिना का हफ्ता बनाया जा रहा है, और इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बशीर अहमद चौहान। ये आई स्पेशलिस्ट हैं और इसके अलावा चेयरमैन ऑफ साइंटिफिक रिसर्च बॉडी पाकिस्तान फाउंडेशन फॉर फाइटिंग ब्लाइंडनेस। अस्सलाम वालेकुम बशीर साहब। बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि रेटिना है क्या? रेटिना एक बॉडी होती है आंख के पीछे, जैसे मिसाल आम है फोटो कैमरा जो होता है ना, जी जी, उसके पीछे फिल्म होती है और जो लेंस सामने से फोकस करता है उस फिल्म पे तो इमेज बनती है। सही। और एग्जैक्टली दैट इज व्हाट रेटिना डज। और दर हकीकत ये फोटो कैमरा जो बनाया ये आंख की नकल की है उन्होंने। और रेटिना है जिससे फिल्म जहाँ पे फोटो बनता है और इट गोज इनटू द ब्रेन, और ब्रेन उसको इंटरप्रेट करता है और हम देखते हैं। ओके, दैट इज रेटिना। सही। और रेटिना की जो बीमारियां हैं वो कौन कौन सी हैं? रेटिना की बहुत सी बीमारियां वी आर इंटरेस्टेड इन मोस्टली हम जो कर रहे हैं इस वक्त वो अंधराते की बीमारी और रेटिना में एज रिलेटेड मैकुलर डिस्ट्रॉफी होती है। जैसे उम्र बढ़ती है, उम्र के लिहाज से जैसे बॉडी गारे के साथ कमजोर होता है, इंसान का रेटिना भी पीछे से कमजोर होना शुरू हो जाता है। इसी वजह से नजर कमजोर होती है, इसलिए नजर कमजोर होती है। उसके अलावा कंजेनिटल ब्लाइंडनेस की बहुत सी बीमारियां हैं। उन सबको जो भी रेटिना से कंसर्न है वो हम उसके पर रिसर्च कर रहे हैं, उसका इलाज किसी का कर रहे हैं, इसी पर रिसर्च हो रही है। अच्छा, और इंशाअल्लाह आगे हम पूछिए। जी जी, मुझे ये बताइए कि इस वक्त पाकिस्तान में जो रेटिना के मरीज हैं, जो अंधराता जो आपने बताया, उसको भी अगर थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर दें हमारे सुनने वालों के लिए कि अंधराता है क्या? अंधराता है ये नाइट ब्लाइंडनेस उसको कहते हैं, रात को नजर नहीं आता, दिन को नजर आता है। ये बहुत कॉमन हो रही है हमारे मुल्क में, जैसे बिना नहीं बन रहा है। ये सर्दी की बीमारी है। इस बीमारी में माँ और बाप दोनों के अंदर एक जीन होती है, क्रोमोसोम रिसेसिव जीन। जी जी, जब ये आपस में मिलते हैं तो ये बीमारी मैनिफेस्ट हो जाती है, मरीज में आ जाती है। सही। बीमारी की वजह से शुरू में तो बच्चों को पता चलता नहीं है और उनको ये भी नहीं पता चलता कि शाम को उनकी नजर कमजोर है, दूसरों के मुकाबले में ये कब देख रहे हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता फरमाता है, जब नोट करते हैं कि इसको रात को नजर नहीं आता तो हमारे पास आता है। तो हमने बहुत से प्रोग्राम किए हैं कि हर किस जब आपको पता हो कि फैमिली में रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा है तो फैमिली के अंदर हर किस शादी नहीं करे, क्योंकि अगर दोनों चीज न मिले, एक चीज में बेटा ये नहीं है, दूसरी मेरी सबसे कमजोर चीज, और जो दूसरा हस्बैंड हो या वाइफ हो उसमें ये जीन ना हो तो वो डोमिनेंट जीन उनकी होती है, तो फिर ये बीमारी जो है जाहिर नहीं होती। सही। आप इसीलिए हम 50% इलाज उसका यही है, फैमिली में शादी न करें। सही। क्या शादी करें पहले का मतलब पता कर ले तो ये बीमारी तो नहीं है। सही। आपके कहने का मकसद ये कि ये मौरूसी बीमारी है, ये आपके अंदर वालिदैन की तवस्सुत से मुंतकिल होती है, और यूजुअली ये फर्स्ट कजन में होती है। खाला का बच्चा, खालाजाद भाई, चचाजाद भाई, मामूजाद भाई, क्लोज रिलेशन मतलब फर्स्ट ब्लड रिलेशन, जी जी, ये उनमें ज्यादा होती है। ठीक है। और जैसे फैमिली के डिस्टेंस होते चले जाते हैं, जिनमें नहीं है उनको तो नहीं होगी, मगर अवॉइड करना चाहिए पूरी फैमिली। सही। और डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि एक तो ये आपने बताया कि ये मौरूसी बीमारी है, खानदानी शादियों से आपको गुरेज करनी है, बल्कि किसी सूरत नहीं करनी, तभी आपका इससे बचाव मुमकिन हो पाएगा। इसके अलावा भी क्या कुछ ऐसे केसेस आते हैं जिसमें आप देखते हैं कि रेटिना का मसला है, जिन्होंने खानदान में शादियां नहीं की होती लेकिन वैसे मौरूसी ये मर्ज नहीं होता, इसके बावजूद उन लोगों को हो सकता है?
یہ اس کے علاوہ اور بھی بیماریاں ہیں، یہ تو ایک ہے۔ اس کے علاوہ اور کنجینیٹل پیدائشی بچوں کا ریٹنا جو ہوتا ہے وہ ڈیفیکٹو ہوتا ہے کسی اور وجہ سے، ٹائپ بلائنڈنس اس میں نہیں ہوتی، کنجینیٹلی بچے کی وہ ریٹنا کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی، بہت سے ایسی چیزیں ہیں جو پیدائشی ہو سکتی ہیں۔ تو کیا یہ قابل علاج ہے؟ علاج ہے، اور علاج ان کا یہ ہے کہ فوراً اپنا معائنہ کروائیں، اور ہم اس کا خون لے کے نا جین ٹیسٹنگ ہوتی ہے، جی جین ٹیسٹ کروا کے ہم کو بتا دیتے ہیں آپ کی بیماری یہ ہے، اس کے بارے میں ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ جی بہت سی ایسی بیماریاں ہیں جن کا علاج بھی نہیں ہو رہا، مگر بریک تھرو جیسے دس ڈیکیڈ یہ ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں بہت چیز، میں علاج میں آ دوں یا اس سے پہلے کچھ آپ اور جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی آپ سے کہ مجھے یہ بھی بتا دیں، آپ نے کہا کہ ایک تو یہ موروثی مرض، اگر موروثی مرض نہیں ہے تو اس کی کیا علامات ہیں کہ والدین جو اپنے بچے کو فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، زیادہ دیر نہ ہو جائے، کیونکہ جب دیر ہو جاتی ہے تو پھر علاج بھی تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ جو دوسرے کہتے ہیں بایوگرافک ڈیفیکٹ فوری طور پر مینیفیسٹ نہیں ہوتی، وہ جیسے ٹائم گزرتا ہے نا جی جی کیمیکل ڈاکٹر کی جنریشن ہوتی ہے، وہ کچھ عرصے کے بعد آ جاتی ہے۔ اسی طرح اور بہت سی بیماریاں ہیں جو کچھ عرصے کے بعد ہوتی ہے، بٹ انفارچونیٹلی ان بیماریوں کے لیے بھی یہ فیملی کی ہوتی ہے بہت سب جی کچھ ایسی بیماریاں ہیں جو فیملی میں نہیں ہوتی، ان کو میوٹیشن کہتے ہیں، کسی کو اور کو نہیں ہے، اس بچے کو ہو گئی، اور ان سب کو ریکارڈ کر کے ہر ایک ٹیسٹ کرتے ہیں، مائنڈ کرتے ہیں، بات لکھتے ہیں اور ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ جیسی بیماری ہو اس کے متعلق، پھر کہتے ہیں کہ فی الحال اگر اس کا علاج ممکن نہیں ہے اچھا ٹائم کے پیچھے اس کا علاج ہوگا۔ اور جب بھی ہوا ہماری 2 سال کی انٹرنیشنل میٹنگ ہوتی ہے، ایوری ایئر، لاسٹ ایئر اٹلی میں تھی، اگلے سال ہو رہی ہے یہ جرمنی میں، ہم اپنے ویوز دیتے ہیں، ہم نے یہاں پر بھی علاج کیے ہیں رشین ٹیم سے مل کے، پلاٹ سرجری کے، ان کا بھی ریزلٹ ہم نے دنیا کو دیا ہے۔ تو یہ نئی ایجادات ہوتی جا رہی ہیں، اور انشاءاللہ وقت آئے گا کہ یہ بیماریوں پر بیماریاں لیں۔ صحیح۔ اور ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ ابھی تک آپ بتائیں کہ پاکستان میں تقریباً کتنے جو کیسز ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں؟ پاکستان میں تو لاکھوں میں ہیں، یہ ہمارے جو کنجینیٹل بیماریوں کے ہیں، خاص طور پر لائٹس مینڈوزا کے۔ آپ حیران ہوں گے کہ ان کو بتایا جاتا ہے، بار بار بتایا جاتا ہے کہ فیملی میں شادی نہ کریں، اور پھر وہ فیملی میں شادی کر دیتے۔ یہ ہم کیا کریں، یہ بچپن سے اس کی منگنی ہوئی تھی۔ تو یہ میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ یہ خود تو کسی کام کے نہیں رہیں گے، 20 سال کے بعد جی جی ہو جائیں گے۔ تو یہ ان کی اولاد بھی آپ ایسی کر رہے ہیں، تو ظلم کرتے ہیں ان کے ساتھ۔ مگر جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ کچھ سمجھ جاتے ہیں، مگر بہت سی وہ ٹریڈیشنل ہیں، وہ ہماری بات سنتے ہی نہیں، وہ کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے جی ہم کیا کریں گے۔ یہ پروگرام کا مقصد ایک یہ بھی ہے کہ پبلک کو پتہ چلے کہ اگر آپ کسی کی آپ کے بچے میں یہ بیماری ہے اور آپ اس کا دیکھ رہے ہیں، آہستہ آہستہ اس کی نظر جا رہی ہے، ایک ٹائم آتا ہے کہ اس کی نظر بالکل ختم ہو جاتی ہے اور وہ سب والدین پر بوجھ پڑتا ہے۔ صحیح۔ اس کے جانتے ہوئے بھی اگر یہ دوبارہ شادی فیملی میں کی جائے تو میرے خیال میں یہ ایک جرم ہے۔ صحیح۔ اس کا جو آپ نے بہترین حل بتایا وہ یہ کہ خاندان میں فرسٹ کزنس کے ساتھ شادی نہیں کرنی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے۔ بالکل ٹھیک جی بالکل۔ اور اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب آج کے اس پروگرام کے حوالے سے آپ ہمارے تمام سننے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں میں کہ یہ ایک تو یہ فیملی کی شادی کو روکے، اور فوری طور پر جو بھی اگر وہ دیکھے نا کہ بچے کا نظر کمزور ہے، اس کا نظر اتنا نہیں آتا، دوسرے دیکھ رہے ہیں یہ نہیں دیکھ رہے ہیں، بچے کا آپ 5 سال کی عمر سے پہلے علاج کرائیں، خاص